नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन हाज़िर हैं एक नए सबक के साथ। उम्मीद है आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। आप सबको अपने यूट्यूब चैनल तर्जुमा तफसीर पर खुश आमदीद कहती हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शुरू करते हैं आज का सबक। आज पढ़ेंगे हम सबक अपना सूरह बकरा का रुकू नंबर 13 और आयत नंबर 104 से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ला तक़ूलू, मत कहो राइना राइना, वक़ूलू, और कहो तुम उन्जुरना उन्जुरना वस्माऊ, और सुनो, वलिल काफिरीना अज़ाबुन अलीम, और काफिरों के लिए दर्दनाक अज़ाब है। सामिन कराम, जैसा कि शुरू सबक में जिस चीज़ का तज़किरा है वो मुसलसल बनी इसराइल का ज़िक्र चलता रहा है। यहाँ भी यहूद की इस्लाम दुश्मनी के मुतअद्दिद तरीक़ों का ही बयान है। इस आयत मुबारक में यहूद के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से गुस्ताखाना रवैया और खुबसे बातन का ज़िक्र किया गया है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में यहूदी शरीक होते तो इरशाद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो बात वो बखूबी समझ न पाते और वो चाहते कि दोबारा उनको बताई जाए, तो उस बात को यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुतवज्जे करने के लिए वो लफ्ज़ बोलते हैं राइना। राइना लफ्ज़ यहाँ पे समझ लीजिए इसको। राइना लफ्ज़ अरबी ज़ुबान में जो कहा जाता है, अरबी ज़ुबान में इसका तर्जुमा बनता है कि हमारी तरफ मुतवज्जे हों या हमें रायत फरमाइए, हमारी तरफ हमसे रायत कीजिए। तो ये राइना लफ्ज़ है, लेकिन इसी जो इब्रानी ज़ुबान है जो कि इसराइलियों की ज़ुबान थी, उनके मुताबिक, उनकी ज़ुबान के मुताबिक राइना लफ्ज़ जो है इसका मतलब होता है हमारा चरवाहा। ठीक है, हमें हमारे चरवाहे की तरफ, यानी कि इसमें अहमकाना इसका जो है ना वो एक तर्जुमा बनता है कि जिसको माज़अल्लाह ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करते। यहूद का मकसद आप अलैहिस्सलाम की अहानत और बेअदबी होता था। मुसलमानों को उनके इस गुस्ताखी के जो है वो गुस्ताखी का इल्म ना था, तो वो लोग भी उनकी देखा देखी ये लफ्ज़ कह देते कि राइना। तो लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिनीन को इस ज़ू मानी लफ्ज़ के जो है वो इस्तेमाल से मना किया कि आप अलैहिस्सलाम के मुतालिक ये लफ्ज़ राइना कहना दुरुस्त नहीं है। और ख़िताब किया है आयत मुबारक में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू राइना वक़ूलू उन्जुरना, कि ऐ ईमान वालो, तुम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये लफ्ज़ राइना ना बोलो, बल्कि तुम उनकी इसकी जगह पर क्या कहो, उन्जुरना, यानी कि हमारी तरफ देखिए, हमारी तरफ मुतवज्जे हों, वास्माऊ, और सुन लो। यानी यहाँ पे उनको मोमिनीन को ही मुखातिब करके कहा जा रहा है इस बात के बारे में, हकीकत इसकी समझ लो कि वलिल काफिरीन अज़ाबुन अलीम, बेशक के जो काफिर लोग हैं उनके लिए तो दर्दनाक अज़ाब है। यानी वो जो ऐसी हरकतें करते हैं उनको आखिरत में इसके बदले में अज़ाब दिया जाएगा। माँ यवद्दुल्लज़ीना काफ़रू, और वो लोग और नहीं चाहते, माँ यवद्दुल्लज़ीना नहीं चाहते, यवद्दु वद्दा यवद्दु चाहना किसी चीज़ को, नहीं चाहते वो लोग काफ़रू जिन्होंने कुफ़र किया, मिन अहलिल किताबी, अहले किताब में से, वलल मुशरिकीना, और ना ही मुशरिक लोग, क्या नहीं चाहते, अन युनज़्ज़ल अलैकुम, ये कि उतारी जाए तुम पर, मिन खैरिन, भलाई, मिन रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से, वल्लाहु, और अल्लाह ताला, यख्तस्सु बिरहमतिही, ख़ास करता है अपनी रहमत, मन यशाउ, जिस पे चाहता है, वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम, और अल्लाह बहुत बड़ा फ़ज़ल करने वाला है, अल्लाह बहुत बड़ा फ़ज़ल वाला है। यानी कि इरशाद मुबारक है कि ख़ा कोई अहले किताब में से काफिर है या मुशरिकीन मक्का में से, तो उन्हें ये हरगिज़ गवारा नहीं कि मुसलमानों को अल्लाह की तरफ से कोई भलाई या खैर खाही का उन पर नज़ूर हो। यहाँ खैर से मुराद वही नबूवत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। यहूद समझते थे कि नबूवत बनी इसराइल की ही इजारादारी है और बनी इस्माइल इससे बिल्कुल बहरावर नहीं हो सकते। इसी तरह रसूल का इंतखाब मक्का और ताइफ के सरदारों में से होना चाहिए था। उनके नज़दीक बेमाया यतीम बच्चा, यानी कि उनके नज़दीक ये एक जो यतीमी में पलने वाला बच्चा मनसब रसालत का मुस्तहिक नहीं हो सकता। ये सब कुछ वो सिर्फ़ और सिर्फ हसद और बुग़्ज़ की बिना पर ये कहते थे। चुनांचे इरशाद है कि उनके हसद से कुछ भी नहीं होता, क्योंकि अल्लाह ताला जिसे चाहता है उसे अपनी तरफ से रहमत अता करता है।
یعنی کہ یہ لوگ جتنی بھی جو ہے وہ کیا کر لیں، حسد کر لیں، لیکن یہ کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ واللہ یختص برحمتہ، اللہ خاص کر لیتا ہے اپنی رحمت من یشاء، جس کے لیے چاہتا ہے۔ واللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ تو بہت بڑا فضل کرنے والا ہے۔ ما ننسخ من آیات، اور نہیں ما ننسخ جو کچھ ہم منسوخ کر دیتے ہیں، من آیات کوئی بھی آیت، او ننسیہا ناتی یا ہم بھلا دیتے ہیں، اس کی جگہ ناتی ہم لے آتے ہیں، بی خیر منہا اس سے بہتر، او مثلہا یا اس کے جیسا ہی۔ الم تعلم کیا تم نہیں جانتے، ان اللہ علی کل شیء قدیر بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ یہاں آیت مبارکہ میں جو ہے وہ کس چیز کا شبہ کا ازالہ کیا گیا ہے کہ جو یہودی مسلمان عوام میں پھیلانے کی کوشش کرتے تھے، بلکہ وہ اعتراض کرتے تھے اگر قرآن کریم بھی اللہ کی ہی نازل کرتا کتاب ہے تو پھر اس میں کوئی بھی آیت جو پہلے نازل ہو چکی ہے اس کو منسوخ کیوں کیا جاتا ہے۔ یہاں پہ بات جو ہے وہ کیا آ رہی تھی کہ جو یہود تھے، جب قبلہ کی تحویل قبلہ کی بات آئی، قبلے کو جو ہے وہ بدلنے کا حکم دیا گیا، تو اس وقت پھر یہودیوں نے مسلمانوں پر یہ اعتراض کیا کہ نعوذ باللہ یہ قرآن جو ہے یہ اللہ کی کتاب نہیں، اگر اللہ کی کتاب ہے تو معاذ اللہ کیا اللہ کو جو ہے وہ بھول ہو جاتی ہے یا اللہ سے غلطی ہو جاتی ہے کہ پہلے ایک حکم جو ہے وہ اس کو صادر کر دیا جاتا ہے پھر اس کو ختم کر دیا جاتا ہے۔ یہ کیا بات ہوئی کہ اگر یہ اللہ کی طرف سے کتاب ہے تو پھر اس میں ایسا کیوں کیا جاتا ہے؟ تو یہ ان کی جواب میں یہ چیز آ رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو بھی کوئی آیت ہم اس کو ختم کر دیتے ہیں، مٹا دیتے ہیں، منسوخ کر دیتے ہیں، یا ہم ننسیہا یا ہم بھلا دیتے ہیں، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن مبارک سے اس چیز کو ختم کر دیتے ہیں، بھلا دیتے ہیں، تو یہ پھر ایسا ہی نہیں ہے بلکہ ناتی بخیر منہا او مثلہا، تو پھر ہم کیا کرتے ہیں اس کے ساتھ ہم اس جیسی ہی کوئی دوسری چیز یعنی کہ کوئی دوسری آیت مبارکہ نازل کرتے ہیں، او مثلہا یا اس جیسی ہی کوئی آیت یا کوئی اور حکم اس جیسا نازل کر دیتے ہیں۔ الم تعلم کیا تم نہیں جانتے، یعنی کہ ان کو کہا جا رہا ہے کہ الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، یعنی تم یہ نہیں جانتے کیا کہ اللہ تو ہر چیز پہ قادر ہے، یعنی اللہ تعالیٰ جو چاہتے ہیں وہ کرتے ہیں۔ الم تعلم کیا تم نہیں جانتے ان اللہ بے شک اللہ لہو ملک السماواتی اسی کے لیے بادشاہت ہے آسمانوں کی والارض اور زمین کی، وما لکم من دون اللہ اور نہیں ہے تمہارے لیے من دون اللہ اللہ کے علاوہ من ولی کوئی کارساز، کوئی حمایتی، ولا نصیر اور نہ ہی کوئی مددگار۔ یعنی کیا تم اس چیز کے بارے میں کیا نہیں تم جانتے کہ بے شک اللہ ہی کی بادشاہی ہے، آسمانوں میں بھی اس کی بادشاہی ہے، زمینوں میں بھی اسی کی بادشاہی ہے۔ وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر، یعنی اللہ کے سوا تمہارے لیے کوئی حمایتی، کوئی مددگار، کوئی دوست نہیں ہے۔ ام تریدون کیا تم چاہتے ہو ان تسألوا یہ کہ تم سوال کرو رسولکم اپنے رسول سے، کما جیسا کہ سئیل موسیٰ جیسا کہ سوال کیے گئے موسیٰ علیہ السلام سے بن قبل اس سے پہلے، ومن یتبدل الکفر اور جو کوئی بدلنا چاہتا ہے کفر کو بالایمانی ایمان کے بدلے، فقد پس تحقیق ضل سواء السبیل تحقیق کہ وہ راستے سے گمراہ ہو گیا۔ یعنی کہ ام تریدون ان تسألوا رسولکم کما سئیل موسیٰ من قبل، موسیٰ علیہ السلام سے جیسے بنی اسرائیل نے مختلف اور بہت زیادہ جو ہے وہ سوالات کیے، تو اے ایمان والو کیا تم بھی ایسا ہی چاہتے ہو؟ یعنی جس طرح بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام کو طرح طرح سے اذیت پہنچائی اور طرح طرح سے سوالات کر کے انہوں نے فرمائشیں کر کر کے موسیٰ علیہ السلام کو اذیت پہنچائی، کیا تم بھی اپنے نبی کے ساتھ ایسا ہی کرنا چاہتے ہو؟ کیا تم بھی ان کے ساتھ طرح طرح کے ہی سوالات کرنا چاہتے ہو؟ ومن یتبدل الکفر بالایمان اور جو کوئی بدل دے کفر کو ایمان کے بدلے، یعنی اگر کسی کے پاس ایمان ہے اور وہ ایمان کے بدلے میں کفر کو خرید لے، کفر کو پالے، تو ایسا شخص تو بہت زیادہ کیا ہو گیا، گمراہ ہو گیا۔ فقد ضل سواء السبیل، سواء السبیل سیدھا راستہ، یعنی کہ ایسا شخص جو ایمان پر تھا لیکن وہ کفر کو چاہتا ہے تو یہ تو پھر اس نے سیدھے راستے کو کیا کر لیا، وہ سیدھے راستے سے گمراہ ہو گیا، بھٹک گیا۔ صدق اللہ العظیم۔ سامعین کرام یہ آج کا ہمارا سبق، اور انشاءاللہ حاضر ہوں گے ایک نئے سبق کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔